परसों एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया। बहुत से अवामिल भी शामिल हैं हमारे अक्रॉस दी बॉर्डर। जो सरकारी पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा की वो तो आज भी मौलाना साहब को गाली निकाल रही है, और जो इस्लामाबाद की पीटीआई जो उनके सदर हैं जो भी हैं वो मौलाना साहब के घुटनों में पड़े हुए हैं। सबसे पहले सूबे के अमन की बात है, सूबे की को इन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया है। दूसरा वफ्द भेजना चाहते हैं, पता नहीं पहले तो ये तबाही करके हमारे पास इधर दहशत कर लें कि दूसरे वफ्द में पता नहीं ये क्या लेकर आए। इस वक्त फिर से हमें जो खैबर पख्तूनख्वा के हालात नज़र आ रहे हैं, और मुझे बहुत अच्छे तरीके से याद है आपने काफ़ी टाइम पहले हमारे शो में कहा भी था कि ये लोगों को एहसास नहीं हो रहा कि हालात किस जानिब जा रहे हैं, और आज ऑब्वियसली उसकी अक्कासी हमें नज़र आ रही है। ग्राउंड रियलिटी अगर ये है तो कौन जिम्मेदार है, कहाँ है सूबाई हुकूमत, क्यों इस चीज़ को कंट्रोल नहीं कर पा रहे वो लोग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सादिया, आपने अपने इंटरव्यू में भी कहा कि इस वक्त जो सिचुएशन है खैबर पख्तूनख्वा की और बलूचिस्तान की वो आपके सामने, और मैं काफ़ी अरसे से ये बात कर रहा था कि जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है हमारे सूबे की वो इतनी अच्छी नहीं है। लेकिन अभी ये जो खुदकुश हमले जो ये पहली दफ़ा मैं समझता हूँ काफ़ी अरसे के बाद हुआ है कि कोई आप मजहबी आप वो कहें सियासी जमात की किसी कायद को या उसको काफ़ी अरसे के बाद टारगेट किया है। ऑफ एंड ऑन होता रहा है, लेकिन अगर आप देखें अभी तक हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जो काफ़िले थे या उनके ऊपर फ़ौजियों के ऊपर या पुलिस के ऊपर जो है वो हमले हो रहे थे। लेकिन अभी ये जो परसों एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया, ये बड़ा ही जो है उस पर अफसोस ही किया जा सकता है। और ये देखें कि खुदकुश, जैसे आपने कहा इंटरव्यू में, कि वो जुम्मे नमाज के दौरान भी जो है वो अपने आप को उड़ा सकता था, लेकिन उन्होंने इसका इंतज़ार किया और जैसे वो बाहर निकले तो उन्होंने फिर उस वक्त जो है इनको उसको निशाना बनाया। मैं समझता हूँ कि इसमें बहुत से अवामिल भी शामिल हैं हमारे अक्रॉस दी बॉर्डर। जो मुल्क है अफ़गानिस्तान, वहाँ पर जो टेररिज्म और ये चीज़ें, और वहाँ पर उनकी अपनी अंदरूनी आपस में जो है वो फाइटिंग जो है उसका भी असर है। लेकिन जो भी चीज़ें हैं हमें इस चीज़ को बड़ी संजीदगी से देखना पड़ेगा, और मैंने पहले भी कई दफ़ा कहा है कि इस पर वज़ीर-ए-आज़म साहब को भी अपने एक रोल प्ले करना पड़ेगा। सूबाई हुकूमत को अब संजीदा होना पड़ेगा, ये बचगाना हरकतें उनको छोड़नी पड़ेगी। कभी एक को बयान के ज़रिए टारगेट करते हैं, कभी दूसरे को करते हैं। लॉ एंड ऑर्डर ऑफ द प्रोविंस जो इस सूबे का है उसको संजीदगी से वो तो तहरीक की तैयारी कर रहे हैं वफाकी हुकूमत के खिलाफ। वो तो ये पूरा रमज़ान जो है कहते हैं हम तहरीक की तैयारी करेंगे और ईद के बाद हम इस्लामाबाद आएंगे। देखें, सियासत में तहरीक की तैयारी करें, मीटिंग्स करें, वो उनका अपना एक वो है, लेकिन सूबे को भी संभालना है। तहरीक की जो तैयारी कर रहे हैं वो दूसरी पीटीआई है, वो सरकारी पीटीआई नहीं है। पहले तो अपना वो बयान भी दुरुस्त कर लें, क्योंकि जो सरकारी पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा की है वो तो आज भी मौलाना साहब को गाली निकाल रही है, और जो इस्लामाबाद की पीटीआई जो उनके सदर हैं जो भी हैं वो मौलाना साहब के घुटनों में पड़े हुए हैं। तो पहले उनको अपने चीज़ों को देखें, वो पॉलिटिक्स है, वो करें, तहरीक करते हैं, हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाते हैं। अगर उनके पास मेंबर ज़्यादा होते हैं, एक मेंबर भी ज़्यादा होता है, तो अदम एतमाद की तहरीक उनके जमहूरिया के वो ला सकते हैं जब उनके पास नंबर की पूरी हो। लेकिन सबसे पहले सूबे के अमन की बात है। अमन देखें, 2013 में हमने एक पुरअमन सूबा इनके हवाले किया था। आज सूबे की को इन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया है। अमन अमान की सिचुएशन चाहे वो जनूबी अजला की हो। 4 दिन पहले मेरे पार्टी का डिवीज़न प्रेसिडेंट डी खान में सीएम साहब के हल्के से अगवा हो रहा है, और उनके भाई एमएनए भी हैं, उनके भतीजे एमपीए भी है, खुद बाहर के वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो ये तो दिन दहाड़े अगवा हो रहा है। तो ये तो हमारे ज़िले की ये पोजीशन है। अब ये जिम्मेवारी सबसे ज़्यादा सूबाई हुकूमत में बनती है कि उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करना है। जब हम इनसे पूछते हैं कि आपने एनएफसी अवार्ड के जो आपको पैसे 1% ऑफ एनएफसी अवार्ड मिला है, 600 अरब से ज़्यादा आपको मिल चुका है, आपने कहाँ पे खर्च किए हैं? फिर ये नाराज़ भी हो जाते हैं, हमसे पूछते क्यों हैं, क्योंकि इनके पास सवाल का जवाब नहीं है कि उन्हें क्या खर्च किया है। खर्च किया होगा, लेकिन उन्होंने पुलिस पे, सिक्योरिटी फोर्स पे खर्च नहीं किया होगा, अपने ऐशों पे खर्च किया होगा, किसी और फंड में खर्च किया होगा। तो इन चीज़ों को मैं समझता हूँ कि इनको आज तक सीएम साहब को ये तकलीफ़ नहीं हुई कि केपी की पॉलिटिकल पार्टीज़ को बिठाएं और उससे ये तजावीज़ लें कि हमें सूबे के अमन के लिए हमें क्या करना चाहिए। जिस सूबे की असम्बली में फ़ौज के खिलाफ तहरीकें पास होती हों या उनके खिलाफ गुफ्तगी होती हो जो एक्सपेंशन ना हो, तो आप उस सूबे की हुकूमत से करते हैं कि वो अमन के लिए आपके साथ काम करेंगे। बट इसमें देखें एक चीज़, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लॉ एंड ऑर्डर जिम्मेदारी उनकी है। 18वीं तरमीम के बाद प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, सारी चीज़ें आपकी दुरुस्त हैं। अगर यही हालात हैं जो कि ऑब्वियसली हर गुजरते दिन के साथ मज़ीद बदतर हो रहे हैं, तो बहुत पहले ही गवर्नर राज नाफिज करने की बातें होना शुरू हो गई थी। लेकिन उसकी राह में भी आप ही की पार्टी रुकावट है, क्योंकि वफाकी हुकूमत की तरफ से भी यही बताया जाता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वुड नेवर अग्री ऑन गवर्नर्स रूल इन केपीके या किसी और सूबे के अंदर।
دیکھیں چیزوں کو میں سمجھتا ہوں کہ مسئلے کو حل کرنے کی طرف جاؤں گا. وہ جو گورنر راج کی اس وقت باتیں ہو رہی تھی وہ اس وقت ہو رہی تھی جب وہ وفاق پہ چڑھائی کر رہی تھی, چیزیں ہو رہی تھیں, اور خواہ مخواہ کے جو ہے آپ دیکھیں کہ وفاق کے ساتھ جو ہے وہ جاتے ہیں, دھرنے دیتے ہیں, جلوس نکالتے ہیں, سیکیورٹی فورسز پہ حملہ بھی کرتے ہیں, اور جب یہاں پر کسان, یہاں پر ناظمین, لوکل گورنمنٹ کے نمائندے, یہاں پر اساتذہ کرام, یہاں پر سرکاری ملازمین جن کو انہوں نے بے روزگار کر لیا ہے 10 سے 15 ہزار لوگوں کو, جب وہ اپنے حق کے لیے نکلتے ہیں تو یہ بھی وہی کام ان کے ساتھ کرتے ہیں. یہ تو کہتے ہیں یہ آنسو گیس کے شر بھی استعمال کرتے ہیں, لاٹھی چارج بھی کرتے ہیں کہ اپنا حق جمہوری حق مانگنا کوئی ظلم ہے. آپ لوگوں نے لوگوں کو بے روزگار کیا, یہاں پر 10,000 ملازمین کو آپ لوگوں نے لوکل گورنمنٹ سے کہا تھا کہ ہم آپ کو اختیارات دیں گے, ان کو فنڈز نہیں دے رہے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ صوبائی اسمبلی میں اس چیز پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے, ایک ایسی کانفرنس ہونی چاہیے صوبے کے امن کی, اور ساتھ میں مرکز کا رول بھی ہے. میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو بھی تکلیف کرنی چاہیے کہ جب سے وہ وزیر اعظم بنے انہوں نے پشاور کا وزٹ نہیں کیا ہے. وہ ہر صوبے جاتے ہیں, اچھی بات ہے, لیکن پشاور بھی ایک سینسیٹیو صوبہ ہے, یہاں پر وزٹ کرنا چاہیے. اگر آپ نے جو ہے یہ صوبہ جو ہے وہ صرف پی ٹی آئی کے رحم و کرم پہ نہیں چھوڑنا, یہاں کے لوگوں نے اپوزیشن کی جماعتوں کو بھی ووٹ کیا ہے, اور جب وزیر اعظم بنتے تو پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہوتے ہیں, تو ان کو بھی چاہیے کہ وہ یہاں پر سنجیدگی کا مظاہرہ کریں اور خیبر پختونخوا کا وزٹ بھی کریں. آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کو چاہیے کہ وہ خیبر پختونخوا کا وزٹ کریں, ہر جگہ جا رہے ہیں تو وائی ناٹ کے پی کے. مجھے یہ بتائیے کنڈی صاحب کہ ماضی میں جو انہی طالبان یا دہشت گرد گروپوں کے ساتھ, مختلف ایکسٹریمسٹ کے ساتھ ایک پالیسی رہی کہ جناب چلیں جیلوں سے بھی نکال دیا, اپیزمنٹ پالیسی رہی ان کو خوش کرنے کے لیے, اور کبھی کہا گیا قومی دھارے میں واپس لانا ہے, ہتھیار ڈال دیں, مین سٹریم میں آئیں گے, وہ پالیسی ناکام رہی, یہی ہمیں ابھی تک نظر آ رہا ہے. لیکن اگر وہی ایڈمنسٹریشن اور وہی حکومت ہو جو ماضی میں اس کا حصہ رہی اور اس چیز کو کنٹینیو کرنا چاہتی ہے, تو پھر آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ رزلٹ کچھ مختلف ہوگا؟ دیکھیں صوبائی حکومت سے تو مجھے کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں ہے. پہلے ہم نے وار آن ٹیرر کیا, ہم نے دہشت گردوں کو جو ہے وہ یہاں سے نکالا, وہ اکراس دی بارڈر پناہ لے لی انہوں نے افغانستان میں, پھر ان کی حکومت آئی, انہوں نے واپس انہی لوگوں کو واپس آباد کیا, واپس لے کر آئے, اور آج آپ دیکھیں کہ کیا پوزیشن ہے ہماری. اب یہ دوسرا وفد بھیجنا چاہتے ہیں, پتہ نہیں پہلے تو یہ تباہی کر کے ہمارے پاس ادھر دہشت گرد لیں گے, دوسرے وفد میں پتہ نہیں یہ کیا لے کر آئیں گے. لہٰذا جو ہے ایسی چیزوں کو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے تو ہمیشہ کہا ہے کہ جب ان کے دفاتر بھی کھولیں گے ہم پتہ نہیں کیا کریں گے, ان کے سہولت کار بھی ہیں, ان کے خلاف ان کے اوپر یہ کچھ کرنا بھی نہیں چاہتے. تو ہمیں تو ان صوبائی حکومت سے امید نہیں ہے کہ آپ آج دیکھیں, آج اگر سیکورٹی فورسز لڑ رہی ہیں, مجھے ایک سوال کا جواب دے, آپ نے کبھی میڈیا میں دیکھا ہے کہ اگر ہمارے سیکورٹی فورسز کے نوجوان شہید ہو رہے ہیں, پولیس کے نوجوان شہید ہو رہے ہیں, کبھی ہمارے صوبائی چیف ایگزیکٹو یا ان کی کابینہ کے اراکین کسی شہید کے گھر گئے دعا کرنے کے لیے اور ان کے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھا ہو کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کے والدین جو ہے اگر ملک کے لیے اور اس صوبے کے لیے شہید ہوئے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ ہیں؟ ایک کے گھر بھی نہیں گئے آج تک. جہاں ہمارے پریزیڈنٹ صاحب جا رہے ہیں, پرائم منسٹر صاحب جا رہے ہیں, باقی صوبوں کے چیف منسٹرز جا رہے ہیں, کیا ہمارے صوبے میں کوئی یہ چیف منسٹر آف دی پروونس یا ان کے وزراء گئے؟ نہیں گئے. تو یہ دیکھیں آپ ان کا خود کلیئر ان کا میسج آپ کو آ رہا ہے, لیکن اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. لیکن یہ چیز بڑی ابھی جو ہے بڑی سنجیدگی کا وہ ہے, کیونکہ افغانستان میں بھی دیکھیں کہ جو سچویشن چل رہی ہے اس کی وجہ سے بھی پاکستان پہ اثرات, اور ہم نے بار بار افغانستان سے کہا ہے کہ اپنی سرزمین جو ہے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دیں, اور ان کی حکومت اس پہ ٹس سے مس ابھی تک نہیں ہوئی. تو لہٰذا اس چیزوں پہ پاکستان کو اپنی ایک پالیسی, اپنے ایک جو بھی پالیسی اپنانی پڑے گی, ماضی کی پالیسی کو دیکھ کر ایک ایسی پالیسی اپنانی پڑے گی کہ جو ایک دیر پا بھی ہو. ایسا نہ ہو کہ پھر ہم ایک چیز آپریشن یا چیزیں جیسے ہم نے ماضی میں کی اور پھر ہم نے آنے دیا, تو اس کا کیا فائدہ اس آپریشن کو؟ بالکل صحیح.